अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो जैसे कि आप जानते हैं नया साल आने वाला है उसके हवाले से है। तो इंशाअल्लाह ताला इसकी चंद आपसे ख़ासियतें ज़िक्र कर दूँगी कि किस तरह से नया साल हमारी ज़िंदगी में अहमियत का हामिल होना चाहिए और हमें क्या करना चाहिए, किस तरह से। तो इंशाल्लाह इसका तरीक़ाकार मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, कौन-सी दुआ है जो हमें पढ़नी है। और उसके अलावा चीनी के हवाले से है कि अगर आप चीनी पर एक अमल कर लें और फिर अपने घर में रख लें, तो आपको बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा हासिल होगा। अल्लाह करीम आपके घर में बहुत ज़्यादा बरकत देंगे। वैसे तो किचन में जो भी औरतें किचन में काम करती हैं, उनको चाहिए कि ये अमल हर चीज़ पर कर लें। अपने किचन की सारे अज्ज़ा पर अगर ये अमल कर लें 2024 में, तो उनकी हर चीज़ में इंशाल्लाह बरकत आ जाएगी। तो वीडियो को एंड तक देखें। उससे पहले जो लोग मुझे मुसलसल सुनते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, या जो लोग नए आ रहे हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अच्छी वीडियोस ताकि आपके पास पहुंचती रहें। चलते हैं वीडियो की तरफ। वो आप जानते हैं आ रहा है नया साल, में ये जो आमाल हैं इसको नोट कर लें और लाजमी करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुख्तलिफ हदीस हैं, हदीस मुबारका की किताबें हैं, उसमें जो नया साल जब शुरू हो तो उसकी जो दुआ है वो हमें लाजमी पढ़नी चाहिए। जब भी नया साल शुरू हो तो ये दुआ अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना, ये जो दुआ है जो स्क्रीन पर मैंने आपको दिखाई है, ये आप ज़रूर पढ़ लें। जैसे ही साल शुरू हो तो इसको ज़रूर आप पढ़ लें, क्योंकि इससे जो है आपको इंशाअल्लाह ताला शैतान के शर से आप सलामती में आएंगे, अमन में आएंगे। अल्लाह ताला आपको ईमान वाली जो साल आपका गुजर गया है उससे बेहतर इंशाअल्लाह ताला ईमान और सलामती के साथ अल्लाह ताला आपको इसकी खुशनुदी के साथ आपको दाखिल फरमाएंगे नए साल में, और शैतान के जो शर से अल्लाह ताला महफूज फरमाएंगे। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ का एक तरीक़ाकार बतला दिया है। नए साल की भी जो दुआएं हैं वो सिखा दी हैं। अब गुजरने वाले साल पर जो हमने गलतियां कोताहियां की हैं, कोशिश करनी चाहिए कि नए साल में वो जो है उसको हम दोबारा ना दोहराएं, क्योंकि इंसान का जो भी गुजर चुका है, ये जो भी कोई चीज़ जो है वो गुजर गई है, वो इबरत के लिए है। तो आपको चाहिए कि उसको इबरत की जगह पर रखें। और जैसे ही नया साल शुरू हो तो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ाकार है, सुनन अबू दाऊद की हदीस है कि जिस शख्स से भी कोई गुनाह सरजद हो गए हैं, तो हम नहीं जानते हैं, हमें तो कोई गुनाह लगता ही नहीं है। ये दौर जो चल रहा है बड़ा पुरफितन दौर है, तो हमें गुनाह नहीं लगता। तो कोशिश ये करें कि हम अपनी हर गलती पर, हर चीज़ पर नज़र भी रखें। और उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स से कोई गुनाह सरजद हो जाए, आपको पता है नहीं पता तब भी, वो अच्छी तरह से वज़ू करे, उठकर 2 रकत नफिल पढ़े, और उसको सिरात तौबा कहा जाता है, और फिर अपने गुनाहों की अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांग ले, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ज़रूर आपको मुआफ़ कर देंगे। जब आप ये अमल करेंगे तो आपके आने वाले नए साल में इंशाअल्लाह ताला बरकत पैदा हो जाएगी। और इसके अलावा एक और चीज़ कि इसमें अपने घर में लाई हुई हर चीज़ की आप इज़्ज़त करें। अल्लाह ताला ने जो आपको अता की है उसकी इज़्ज़त करें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा घर में तशरीफ़ लाए, रोटी का टुकड़ा गिरा हुआ देखा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको उठाकर साफ फरमाया और खा लिया, और फरमाया ए आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इज़्ज़तदार चीज़ की इज़्ज़त करो। जब अल्लाह ताला किसी कौम का रिज़्क छीन लेता है तो वापस नहीं करता। तो अल्लाह ताला ने जो भी आपके घर में चीज़ें दी हैं, आप कोशिश करें कि उनकी इज़्ज़त करें, हर चीज़ को इज़्ज़त दें, क्योंकि अल्लाह ताला ने दी है, अल्लाह की नेमत है, अल्लाह ने तौफ़ीक दी, इसका शुक्र अदा करें कि या अल्लाह आपने मुझे तौफ़ीक दी और मैंने इसको देखा है, अल्लाह पाक आपकी ही तौफीक से मुझे सब कुछ मिला है। इसी तरह से जब नया साल आ रहा है तो ये कोशिश करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई ऐसे शख्स को देखे जो माल और दौलत और शक्ल और सूरत में आपसे ज़्यादा है, तो आपको चाहिए कि ऐसे शख्स को देखे जो माल और दौलत और शक्ल और सूरत में आपसे कम है, ताकि आपके अंदर अल्लाह ताला का शुक्र अदा हो, शुक्र पैदा हो। तो अगर आपने खुदा न खास्ता नाशुक्री की है, तो आपको चाहिए कि आने वाले साल में ये अहद करें कि या अल्लाह मैं हमेशा अपने से कम तर लोगों को देखूंगा, मैं हमेशा अपने से कम लोगों को देखकर आपका, ताकि मेरे अंदर शुक्र पैदा हो। तो बेशक इंसान जितना भी जी ले, जितना भी चल रहे, जितने मर्जी उसकी ज़िंदगी में साल आ रहे हैं जा रहे हैं,
لیکن آخر اس کا موت سے واسطہ پڑنے والا ہے اور ان قریب موت اس کو دبوچ لے گی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سمجھدار انسان وہ ہے جو اپنے نفس کی نگرانی کرتا رہے اور موت کے بعد کے لیے عمل کرے، اور ناسمجھ انسان وہ ہے جو نفس کی خواہشوں پر چلتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے پھر امیدیں رکھتا ہے۔ کرنا بھی وہی ہے جو اللہ نے جس کا نہیں کہا، اور پھر کہتے ہیں میرا اللہ تو بخشنے والا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایسا کرتے ہیں۔ بے شک اسلامی جو مسلمان ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اسلامک سال نیا سال ہے ان کے لیے، لیکن جو طریقہ کار جس طریقے سے ہم اس دنیا میں چل رہے ہیں، تو ہمارے لیے ہر دن، ہر جو گھڑی ہے، ہر مہینہ جو ہے وہ ہمارے لیے اہمیت کا حامل ہونا چاہیے۔ گزرنے والا ہر جو لمحہ ہے، ہر جو گھڑی ہے، ہر جو وقت ہے وہ ہمارے لیے عبرت ہونا چاہیے کہ جو وقت گزر گیا ہے تو ہم نے اس میں کیا کیا ہے، کیا سیکھا ہے، کیا پڑھا ہے، تو وہ ہمارے لیے اہم ہونا چاہیے۔ تو آپ نے نئے سال کو اس امید کے ساتھ آپ نے جیسے کہ دعا پڑھ لینی ہے، پھر اس کے بعد صلاۃ التوبہ کے 2 نفل پڑھ لینے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے اپنے گھر میں، اول تو یہ چینی کا عمل ہے لیکن آپ اپنی باورچی خانے میں جو لیڈیز بھی کر سکتی ہیں اس کو، اور جینٹس بھی کر سکتے ہیں، جو بھی کرنا چاہے، کہ کوئی اس کی قید نہیں، اللہ تعالیٰ نے ایک ہی بندے کے لیے نہیں رکھا ہوا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں برکت ہو آپ کے گھر میں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ چینی لے لیں، اس پر آپ یہ عمل کر لیں، یا پھر آپ اپنی گھر کی ہر چیز پر یہ عمل کر لیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائیں گے، اور کبھی بھی انشاءاللہ آپ کے گھر میں بے برکتی نہیں ہوگی۔ آپ نے اول آخر درود شریف پڑھ لینا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر اور سورۃ القریش کو پڑھنا ہے۔ اب آپ پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ جتنی برکت اپنے گھر میں چاہتے ہیں، تو یہ 111، 121 مرتبہ، 212 اور 221 مرتبہ، اس میں سے جو کوانٹٹی آپ پڑھنا چاہیں، جو آپ کو آسان لگے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو نیتوں کو دیکھتے ہیں، آپ کی تعداد کو نہیں دیکھتے، تو جو بھی آپ کو آسان لگے آپ اس کے مطابق اس کو پڑھ لیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوگا۔ آپ نے اس کو اپنی ہر جگہ، گھر کی ہر چیز پر آپ اس کو پھونک لیں، تو انشاءاللہ پورا آپ کا سکون سے گزرے گا۔ اور ایک اور بات، اب آنے والے جو سال ہیں اس کا آپ نے عہد کرنا ہے کہ میرے اللہ اس میں میں یہ عمل کروں گا، اور آپ نے پچھلا جو آپ کا سال گزرا ہے اس کا آپ نے محاسبہ کرنا ہے۔ محاسبہ مطلب حساب لگا لینا ہے کہ یا اللہ پچھلے سال مجھ سے یہ عبادات رہ گئی تھی، یہ میرے اعمال رہ گئے تھے، تو آنے والے سال میں یا اللہ مجھے توفیق دے۔ بے شک انسان جو بھی عمل کرے، وہ چاہے جتنا مرضی اپنے آپ کو عبادت گزار سمجھے، جتنا مرضی وہ سمجھے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، لیکن اللہ کی توفیق کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں ہے، نہ کچھ کر سکتا ہے۔ تو جو بھی نیک عمل ہم کرتے ہیں وہ اللہ کی توفیق سے کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کی توفیق مانگنی چاہیے، یا اللہ آپ مجھے توفیق دے کہ میں آپ کے لیے عبادت کروں، یا میں اپنی آخرت سنواروں۔ تو دنیا میں بھی رہنے کا حکم ہے، ایسا نہیں، اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کہا کہ آپ بالکل ہی جو ہے وہ ختم کر دیں، کیونکہ یہ اگر ایسا ہوتا تو اللہ تعالیٰ خود تنقید نہ فرماتے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تو اللہ تعالیٰ نے خود تنقید فرمائی ہے نا قرآن کریم میں، تو یعنی اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتے کہ آپ صرف آخرت کی ہو کے رہ جائیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا میں بھی اچھا، آخرت میں بھی اچھا۔ انشاءاللہ کوشش آپ کریں، باقی اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عنایت فرمائیں گے، آنے والا سال آپ کا بھی اچھا ہو، اور اللہ کریم سب کو ایمان والی زندگی دیں اور ایمان والی موت دیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔